बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 दिसंबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा में रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आगाज़ हो गया। बैनुल-अक़वामी सितारे रेड कारपेट पर जलवागर। जद्दा में रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के आगाज़ के मौके पर हॉलीवुड, बॉलीवुड और मशरिक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका की फिल्म इंडस्ट्री के बैनुल-अक़वामी सितारे रेड कारपेट पर जलवागर हुए। फेस्टिवल का 2025 एडिशन 4 दिसंबर से शुरू हुआ, जो 13 दिसंबर तक जद्दा के तारीखी इलाके बलद में जारी रहेगा। अल बलद फेस्टिवल का मुस्तकिल मुकाम है और रेड कारपेट पर ऑस्कर अवार्ड याफ्ता एड्रियन ब्रोडी, अमरीकी अदाकाराएं क्वीन लतीफ़ा, क्रिस्टन डनसेट, जेसिका अल्बा और यम्मा थर्बन, क्यूबा स्पेन की अदाकारा एना डे आर्मिस हैं, बरतानवी अदाकारा डैनियल कालविया भी मौजूद थे। और इसके अलावा द ब्रोटलिस्ट के अदाकार एड्रियन ब्रोडी ने रेड कारपेट पर अरब न्यूज़ से कहा कि यह दरअसल दूसरी मरतबा है कि रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में शिरकत कर रहा हूँ और इस पर फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ। यहाँ के नौजवानों में ख़ास तौर पर फ़ख्र और खुशी का एक शानदार जज्बा मैंने महसूस किया है। बरतानवी अदाकार माइकल केन भी तकरीब में मौजूद थे। उन्होंने जो है फिल्मी सनत में उनके काम पर उनको ख़ुसूसी जो एज़ाज़ है उससे भी नवाजा गया है। रवा साल रेड सी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का मौजू फॉर द लव ऑफ सिनेमा रखा गया है और सऊदी अरब दुनिया, एशिया और अफ्रीका की 100 से ज़्यादा फिल्में जो हैं वो इस पर जो है वो पेश करने का जो है इरादा रखता है। और इसके अलावा जो है अल मसरी रेड कारपेट पर भी जो है अरब न्यूज़ को बताया गया कि हमने बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर मेहनत की है। और इसके अलावा जो है इंटरनेशनल जो स्पेक्टुलर में आलमी प्रीमियर जो है वो भी इसमें पेश की जाएंगी, जिसमें एंजेलिना जोली भी शिरकत करेंगी। पाकिस्तान का इमिग्रेशन सिस्टम फुल प्रूफ बनाने का ऐलान। AI एप्लीकेशन पहले बताएगी कौन सफ़र का अहल है या नहीं। पाकिस्तान की वफाकी वज़ारत दाखिला ने जारी डॉक्यूमेंट पर बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिरों के खिलाफ मज़ीद सख्त इक़दाम करते हुए प्रोटेक्टर के इजरा के निज़ाम को फुल प्रूफ बनाने और जनवरी से इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस एप्लीकेशन का पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने का ऐलान किया है। जुमे को वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ओवरसीज़ पाकिस्तान मिनिस्ट्री चौधरी सालिक हुसैन की ज़ेर सरपरस्ती पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर जारी डॉक्यूमेंट इस्तेमाल करने वाले मुसाफिरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और प्रोटेक्टर के इजरा के निज़ाम को फुल प्रूफ बनाने की हदायत की गई। वज़ारत दाखिला की जानब से बताया गया है कि गैर कानूनी इमिग्रेशन रोकने के लिए जनवरी से इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एप्लीकेशन का पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है, जो गैर कानूनी तौर पर जो इमिग्रेशन है वो हासिल करने वालों की पहले से निशानदही कर देगा। इसके अलावा उनका कहना था AI ऐप के ज़रिए गैर कानूनी तौर पर इमिग्रेशन हासिल करने की कोशिश करने वालों की निशानदही की जाएगी। इसके अलावा वफाकी हुकूमत ने मुसाफिरों की सहूलत के लिए इमिग्रेशन जो है उसमें इस्लाहात का भी फ़ैसला किया है। और इसके अलावा वफाकी हुकूमत ने यह भी फैसला किया है कि इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि डिपोर्ट होकर पाकिस्तान आने वालों को दोबारा कभी वीज़ा जारी ना किया जाए। वज़ीर दाखिला का कहना था डिपोर्ट शुदा अफराद के पासपोर्ट कैंसिल होने के बाद उन्हें दोबारा वीज़ा ना मिलने को हम यकीनी बनाएंगे। इजलास में यह भी फैसला किया गया है कि अब यकसा इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो नेशनल पुलिस ब्यूरो से जारी किया जाएगा। इसके अलावा जाली वीज़ों और एजेंट माफिया के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी और ग्रीन पासपोर्ट की जो दर्जाबंदी है उसको बेहतर बनाने के लिए दीगर मुल्कों के साथ रवाबत बढ़ाए जाएंगे। जारी डॉक्यूमेंट के साथ बैरून मुल्क जाने वाले लोग मुल्क की साख को मुतासिर कर रहे हैं। ओवरसीज़ मिनिस्टर ने कहा कि प्रोटेक्टर का शफाफ निज़ाम वक्त की बुनियादी जो है उसका तकाजा है और लेबर वीज़े पर जाने वाले लोगों के पास वैलिड डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है। उन्होंने कहा वज़ारत ओवरसीज़ पाकिस्तानी प्रोटेक्टर और इमिग्रेशन सिस्टम में बेहतरी के लिए हर मुमकिन तावन करेगी और इन्फो टीवी जो है उसने एयरपोर्ट्स पर गैर कानूनी इमिग्रेशन को रोकने के लिए तैयार की गई जो AI बेस्ड एप्लीकेशन है उससे मुतल्लिका अपनी गुज़श्ता स्टोरी में FIA के साबिक़ अफसरान और इमिग्रेशन माहिरीन से बात की थी, जिसे अब दोबारा शामिल किया गया है। और जो है आपको जो है इसके बारे में जो अहम मालूमात है वो मज़ीद जैसे जैसे आती रहेंगी वो आपको यहाँ के न्यूज़ बुलेटिन में मिलती रहेंगी। और ये एप्लीकेशन बुनियादी तौर पर बैरून मुल्क जाने वाले शहरियों के लिए है जो इसे ज़ाती तौर पर भी इस्तेमाल कर सकेंगे, जबकि AI टूल पर मबनी जो सिस्टम है वो एयरपोर्ट पर मौजूद होगा, जो मुसाफिरों और FIA दोनों के लिए मददगार साबित होगा। ऐश्वर्या लव फ्रॉम पाकिस्तान बॉलीवुड ब्यूटी क्वीन की रेड सी फिल्म फेस्टिवल में आमद।
بالی ووڈ، ہالی ووڈ اور مشرق وسطیٰ شمالی افریقہ کی فلم انڈسٹری کے مشہور اداکار ریڈ کارپیٹ پر جلوہ گر ہوئے۔ اس موقع پر بالی ووڈ اداکارہ ایشوریہ رائے کے ساتھ بھی ایک سوال و جواب کا سیشن منعقد ہوا، جس پر انہوں نے سعودی عرب میں پرتپاک اور فراخ دلانہ استقبال پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ریاض کے السویدہ پارک میں فلپائنی ثقافت کے ایونٹ کا آغاز ہو گیا۔ سعودی وزارت اطلاعات گلوبل ہارمنی جو 2 انیشیٹو ہے، اس کے تحت ریاض کے السویدہ پارک میں جمعے سے فلپائنی کلچر ایونٹ کا آغاز ہو گیا۔ گلوبل ہارمنی 2 کے تحت 14 ملکوں کی جو ثقافت ہیں وہ یہاں پر پیش کی جا رہی ہے۔ اپنے ایونٹ کے آغاز سے اب تک 2 ملین سے زیادہ وزٹرز کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے۔ ایس پی کے مطابق گلوبل ہارمنی 2 وزارت اطلاعات جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی منعقد کر رہی ہے۔ 4 دن فلپائنی ایونٹ میں فلپائن کی جو ثقافت ہے اس کے تمام پہلوؤں کو اجاگر کیا جائے گا۔ اس میں فلپائن کی ثقافت، موسیقی کی کئی ایونٹ شامل ہیں، جس میں کانسرٹ، لوک داستان اور بچوں کی انٹرٹینمنٹ سرگرمیاں بھی شامل ہوں گی۔ اس سے پہلے السویدہ پارک میں انڈونیشین ثقافتی بھی ختم ہوا۔ وزٹر کو انڈونیشیا کی مختلف روایات سے متعارف کروایا گیا، جن میں مقامی ثقافت اور ڈرم کی پرفارمنسز بھی شامل تھیں۔ ثقافتی جو پویلین ہے اس میں انڈونیشی دستکاریوں اور روایتی کھانوں کی نمائش بھی کی گئی ہے، جس نے وزٹر کو ایک مکمل تجربہ فراہم کیا۔ گلوبل ہارمنی 2 کی سرگرمیاں سعودی دارالحکومت میں 20 دسمبر تک چلیں گی۔ فلپائن کے بعد یوگنڈا، پھر ایتھوپیا اور پھر سوڈان کے ثقافتی ویک منائے جائیں گے۔ گلوبل ہارمنی 2 انیشیٹو سعودی عرب میں موجود تمام کمیونٹی کے درمیان ہم آہنگی کے لیے شروع کیا گیا ہے۔ سعودی عرب ویژن 2030 کے تحت سعودی عرب میں موجود تمام کمیونٹیوں کی زندگی کو بہتر بنانے اور ان کی روایات کو اجاگر کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ جازان ریجن میں 100 ملین ریال کے ترقیاتی منصوبے جاری کر دیے گئے۔ سعودی عرب میں جازان ریجن میں میونسپلٹی کی جانب سے لوگوں کی معیار زندگی کو بلند کرنے کے لیے ترقیاتی منصوبوں پر تیزی کے ساتھ کام جاری ہے، اور اسی سلسلے میں انہوں نے نئے منصوبے کچھ لانچ کیے ہیں، اور جس میں سعودی خبریں ایجنسی ایس پی کے مطابق جو درب انڈسٹریل ایریا میں سرمایہ کاری جو منصوبہ ہے اس پر کام کیا جائے گا، جس میں 300 کے قریب ورکشاپ اور تجارتی سروسز کے مقامات کے علاوہ مال ترقیاتی منصوبے پر بھی کام کیا جائے گا، جس میں 400 دکانیں تعمیر کی جائیں گی۔ منصوبے پر 100 ملین ریال کی لاگت آئے گی۔ ریجنل بلدیہ کے تحت مختلف علاقوں میں کئی پارکس بھی بنائے جائیں گے، جس کے تحت الدرب کمیشنری میں 6 سپورٹس گراؤنڈ کی تزئین و آرائش بھی کی جائے گی۔ اس کے علاوہ القائم پارک اور سی فرنٹ ترقیاتی منصوبے کے تحت جو گرین بیلٹ کی تعمیر اور بچوں کے لیے کھیل کے ریتلے گراؤنڈز بنائے جائیں گے۔ ساحلی مقامات پر تفریح کے لیے آنے والوں کی سہولت کے لیے سٹنگ کارنر اور کار پارکنگ کے انتظامات بھی کیے جائیں گے۔ جازان ریجن کے میئر انجینئر الغزوانی نے الدرب کمیشنری اور مرکز شقیق کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ترقیاتی کاموں کے بارے میں تفصیلی ان کو جو بریفنگ ہے وہ دی گئی ہے۔ مدینہ منورہ ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی اور زیارت روضہ کے نئے اوقات مقرر۔ ادارہ مرحر میں شرفین مسجد نبوی شریف میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی کے نئے اوقات جاری کر دیے۔ ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی کے لیے نسک پورٹل کے ذریعے پرمٹ جاری کرایا جائے گا، جو 365 دنوں میں ایک بار ممکن ہوگا۔ سعودی خبریں ایجنسی ایس پی کے مطابق انتظامیہ کی جانب سے زائرین کی سہولت کے لیے ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی کے لیے فوری پرمٹ کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی۔ فوری پرمٹ کا حصول اسی صورت میں ممکن ہے جب زائر مسجد نبوی شریف کے بیرون مرکزی دروازے کے قریب ہو اور وہاں رہتے ہوئے پرمٹ کے لیے نسک پورٹل پر خود کو رجسٹر کروائیں۔ اس صورت میں بھی پرمٹ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ انتظامیہ کا مزید کہنا ہے کہ ریاض الجنہ کے مسجد نبوی شریف کے جنوبی سمت میں گیٹ نمبر 37 سے داخل ہونے کی سہولت وہ فراہم کی گئی ہے، جس کا مقصد زائرین کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کرنا ہے۔ دوسری جانب حرمین کی انتظامیہ نے مرد و خواتین زائرین کی سہولت کے لیے روضہ شریف کی زیارت کے نئے اوقات بھی جاری کیے ہیں، جن کے مطابق مردوں کے لیے روزانہ کی بنیاد پر زیارت کا آغاز نصف شب کے بعد یعنی 2 بجے سے ہوگا، جو نماز فجر تک جاری رہے گا۔ مردوں کے لیے روضہ شریف کی زیارت کا دوسرا وقت دن کے 11 بجے سے لے کر عشاء کی نماز تک مقرر کیا گیا ہے۔ اس دوران جو مرد حضرات ہیں وہ روضہ مبارک پر سلام عرض کر سکیں گے۔ نماز فجر کے بعد مردوں کے لیے زیارت کا وقفہ ہوگا۔ اس دوران خواتین زائرین کے لیے زیارت کا وقت شروع ہوگا، جو نماز فجر کے فوری بعد سے دن کے 11 بجے تک، اس کے بعد نماز عشاء سے رات 2 بجے تک ہوگا۔ جمعہ کے دن مردوں کے لیے نصف شب کے بعد رات 2 بجے سے فجر کی نماز تک، اس کے بعد صبح 9:20 سے 11:20 تک جاری رہے گا۔ مرد زائرین کے لیے نماز جمعہ کے بعد سے نماز عشاء تک کے اوقات میں زیارت روضہ شریف کی جا سکے گی۔
ख़वातीन ज़ायरीन के लिए भी जुमा के लिए औकात ज़ियारत रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तब्दीली के बाद नए औकात इस तरह होंगे। नमाज फजर के फ़ौरी बाद से लेकर सुबह के 9 बजे तक, उसके बाद नमाज इशा के बाद से रात के 2 बजे तक की ज़ियारत की जा सकेगी। इदारे का कहना था कि मुअम्मर और बीमार ज़ायरीन के लिए व्हील चेयर के साथ दाखिल होने की जो सहूलत है वो भी मुहैया की गई है, जिसके लिए अलग ट्रैक मौजूद हैं। ख्याल रहे रोज़ा शरीफ रियाजुल जन्ना हुजरा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला जो अन्हा हैं उनके जो है मशरक़ की जानब से शुरू होता है और मगरबी सिमत में मेंबर तक जनूब की जानब किबला की सिमत और शुमाल से हिजरा हुजरा जो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अख्ताम तक है। रियाजुल जन्ना या रोज़ा शरीफ का मजमूई रकबा 330 मुरबा मीटर है, जिसकी लंबाई 22 मीटर और जो चौड़ाई है वो 15 मीटर है। इस मुकाम को मस्जिद नबी शरीफ के दीगर मकामात से नुमाया करने के लिए यहाँ सब्ज़ रंग के कालीन बिछाए गए हैं ताकि ज़ायरीन आसानी से इसको शनाख्त कर सके। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।